अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि विजिट वीजा पर किस तरह आप अपने को बुलवा सकते हैं और कौन से कागजात आपको स्पेन में इनविटेशन लेटर जारी करवाने के लिए चाहेंगे, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन की नेशनैलिटी कैंसल जो कानून है उसके साथ साथ एक और मुल्क शामिल हो चुका है और उसने भी कुछ इसी तरह के मिलती जुलती अनाउंसमेंट्स की हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन पेंशन कानून के बारे में एक अच्छी खबर है जिसको कवर करूंगा और आखिर में बात करेंगे कि बिजली के बिलों के बारे में जो नया शेड्यूल जारी किया गया है और वो क्या है और किस तरह से आप उसके बारे में जान सकते हैं और ज्यादा बिजली के बिल से बच सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आज आप लोगों के साथ मैं लिंक्स कौन कौन से शेयर करूंगा, वीडियो से रिलेटेड जो न्यूज के लिंक्स हैं। जो लास्ट 3 न्यूज हैं जिसमें स्पेन नेशनैलिटी के साथ साथ जो नेशनैलिटी कैंसल का कानून है, एक और मुल्क शामिल हो चुका है, उसका लिंक आपको लिंक नंबर 1 मिलेगा और लिंक नंबर 2 स्पेन पेंशन के बारे में जो नया कानून है जिसमें कुछ नई तब्दीली की गई है, इसका लिंक नंबर 2 और बिजली के बिलों के बारे में जो नया शेड्यूल जारी किया गया है अप्रैल में, इसका लिंक नंबर 3 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों, बात करते हैं कि विजिट वीजा पर आप अगर अपने किसी रिलेटिव को या अपने किसी फ्रेंड को बुलवाना चाहते हैं तो उसको इनविटेशन लेटर जो है वो जारी करवाना जरूरी है। इनविटेशन लेटर कहाँ से जारी होता है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और क्या तरीकाकार है, इस पे मैं आपको खास चीजें जो अहम है वो बताता हूँ। इस पे मैंने एक कंप्लीट वीडियो भी बनाई हुई है जो आप देख सकते हैं। आज से चंद महीने पहले मैंने इसको कवर भी किया था, लेकिन वो वीडियो शायद बैक पे जा चुकी है, इस वजह से काफी दोस्तों के कमेंट इसके बारे में आ रहे हैं, तो इसको ओवरव्यू दे रहा हूँ, दोबारा से कवर कर रहा हूँ। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको थोड़ा सा कमेंट्स का बताता चलूं कि बहुत ज्यादा दोस्त ऐसे हैं जो कि वही बात करते हैं जो मैंने रिसेंटली वीडियोस में की होती है। जैसे अभी रिसेंटली मैंने अपलीदोस पे बात किया कि स्पेन की नेशनैलिटी जब आप लेते हैं, खुरामिन देते हैं, ओथ देते हैं, उस वक्त क्या मसले मसाइल कुछ लोगों के साथ आए हैं और रजिस्टर सिविल में अपना नाम रजिस्टर्ड करवाते हुए कौन सी गलती है जो नहीं करनी। अब वही चीजों पे बार बार कुछ दोस्त कमेंट कर रहे हैं, तो मैं उनसे ये कहना चाहूंगा जब आपको एक मरतबा की चीज की समझ नहीं आती तो उस वीडियो को दोबारा रिवर्स करके देख लिया करें, दोबारा देख लिया करें। उससे क्या होगा कि आपको सही तौर पे अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। सिवाय इसके कि आप बार बार कमेंट करते हैं, वही बातें मैं दोबारा लिखूंगा जो मैंने वहां पे वीडियो में बोली हैं। इस तरह से वो वीडियो बनाने का फायदा नहीं रहता अगर मैंने आपको रिटर्न ही उसके आंसर देने हैं। तो बराए मेहरबानी वीडियो को कंप्लीट और गौर से सुना करें जो मैंने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, जो आप लोगों के लिए मैं काफी ज्यादा वक्त मुश्किल से निकाल के वीडियो बनाता हूँ। अगर आप में थोड़ा सा भी इसके बारे में एहसास है कि मैं इतना ज्यादा मुश्किल से आप लोगों के साथ वीडियो बना रहा हूँ, टाइम निकाल रहा हूँ, तो लाजमी तौर पे वीडियो को गौर से सुना करें और देखा करें। इसमें मेरा कोई इसमें लालच या मकसद नहीं है। अगर इस यूट्यूब चैनल की मैं अर्निंग की वजह से जो है वो वीडियो बनाता तो बड़ी देर से मैं पहले जो है वो इस चैनल को छोड़ दिया होता। मैंने सिर्फ और सिर्फ एक शौक की वजह से, दूसरा उन दोस्तों उन लोगों की हेल्प की वजह से जो ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पे कम्युनिटी नहीं है, उनको इन्फॉर्मेशन की एक्सेस नहीं है, उनको मैं चाहता हूं कि किसी न किसी तरह से फायदा पहुंचाया जाए और वो लोग जो पाकिस्तान में अभी और परेशान हैं उनको लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं वो दूं इस चैनल के थ्रू। तो दोस्तों, इस वजह से लाजमी तौर पर इसको गौर से सुना करें और लाजमी तौर पर जो मैं वीडियो में चीजें बताता हूँ उस पर बाद में अमल भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि विजिट वीजा पे जो बिलों बुलवाने का तरीका है वो क्या है और किस तरह से आप अपने किसी प्यारे को अपने पास बुला सकते हैं। जो विजिट वीजा है ये मैंने आपको बताया था कि इसका जो बड़ा सिंपल तरीकाकार है, आपने जहां पे आपकी पदरोना मिनतो है वहां से आपने अपना ओखा दी पदरोन निकलवाना है। वहां से ओखा दी पदरोन निकलवाने के बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप है वो पुलिसिया नेशनल की तरफ जाने का है।
اب بہت سارے ایریا ایسے ہیں جہاں پہ پولیس نیشنل کا سیتا بھی نہیں لینا پڑتا، لیکن بہت زیادہ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ امیگرینٹس کی تعداد زیادہ، وہاں پہ آپ کو سیتا لینا پڑتا ہے۔ یہ اب آپ نے اپنے ایریاز کے حساب سے دیکھ لینا ہے۔ سیتا لینے کے بعد انویٹیشن کے لیے آپ نے پولیس نیشنل جانا ہے۔ سیتا آپ کو انویٹیشن کے لیے عموماً طور پہ پہلے ٹائم کا ملتا ہے، وہاں پہ آپ نے جانا ہے، اپنی فائل کو سبمٹ کروانا ہے۔ اب فائل میں آپ کا کیا ہونا چاہیے، جس بندے کو آپ نے بلوانا ہے اس کی کمپلیٹ جو فوٹو کاپی ہے پاسپورٹ کی وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس اپنی پترونہ میں تو ہونی چاہیے، اپنی دنی یا ریزیڈنٹ کارڈ ہونا چاہیے جو آپ کا سٹیٹس ہے اسپین میں۔ تو یہ چیزیں جو ہے آپ نے لے کے جانی ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نیشنل آپ سے اور کی ڈیمانڈ نہیں کرتی، ان کے پاس تمام آپ کی ایکسیس ہوتی ہے، وہ آپ کے ڈاکومنٹ چیک کر لیتی ہے، تمام چیزیں چیک کر لیتی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جہاں جو آپ نے بندے کو بلانا ہے اس کا جو پاسپورٹ ہے وہ لیتے ہیں، وہ عموماً طور پہ پہلے ٹائم آپ سے یہ تمام ڈاکومنٹ ریسیو کرتے ہیں۔ آپ نے فیس پے کرنا ہوتی ہے، فیس کے طریقہ کار دو ہوتے ہیں، وہاں پہ بھی کوئی کمیساریہ آپ سے کارڈ کے ذریعے لے لیتے ہیں اگر خاص طور پہ دنی ہو آپ کے پاس، ورنہ آپ کو بینک میں جا کے جمع کروانی ہوتی ہے، اس کی رسید آپ نے سبمٹ کروانا ہوتی ہے، اور اس کو لے کے ڈاکومنٹ کو عموماً طور پہ کمیساریہ سیکنڈ ٹائم آپ کو وہ انویٹیشن لیٹر بنا کے دے دیتے ہیں۔ اگر کچھ ایریا میں ایسا نہیں ہے تو وہ آپ کو زیادہ رش کی وجہ سے ٹائم بھی دے سکتے ہیں، 1 دن 2 دن، اور اگر آپ کے کیس میں کوئی پرابلم آتی ہے تو پھر بھی وہ آپ کو کچھ دن کا ٹائم دیتے ہیں کہ آپ کو انویٹیشن لیٹر بنا کے دیں گے۔ تو یہ طریقہ کار ہے، اس میں کے علاوہ اور کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ نے یہی صرف ڈاکومنٹ منگوانا ہے، اس کے علاوہ انویٹیشن کے لیے اور کی ڈاکومنٹ نہیں چاہیے۔ اگر آپ نے فیملی پروسیس کرنا ہے تو وہ بھی آلریڈی میں ویڈیوز بنا چکا ہوں، اس کے لیے کافی ڈاکومنٹ چاہیے، لیکن انویٹیشن کروانے کے لیے کسی کو بھی یہی ڈاکومنٹ کی ضرورت ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی کینسلیشن پروگرام جو ایک قانون ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ملک یورپی یونین کا جو کافی اہم ایکٹیویٹیز کر رہا تھا، اس نے بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ جو نیشنلٹی کینسل ہے اس میں انہوں نے بھی کچھ ترمیم کی ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اٹلی میں رائٹ ونگز پارٹی کی حکومت آ چکی ہے اور انہوں نے اس پہ کافی تیزی سے کام شروع کیا ہوا ہے۔ ان کا جب وہ اپوزیشن میں تھے تو اس وقت بھی یہی اعلان تھا کہ ہم 15 سال کا قانون کریں گے، کوئی بھی امیگرینٹ جہاں پہ آ کے لیگل ہوتا ہے اٹلی میں تو 15 سال کے بعد وہ لے سکے گا اٹلی کی امیگریشن کے ذریعے نیشنلٹی، یعنی کہ جن لوگوں نے امیگریشن لی تھی وہ 15 سال ویٹ کریں گے، اس کے بعد جو ہے وہ اٹلی کی نیشنلٹی لے سکیں گے۔ اب انہوں نے کینسلیشن کے قوانین میں بھی کچھ ترمیم کی ہے اور کینسل کرنے کے بارے میں بھی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ یہ وہی قوانین ہے جو کہ اسپین میں عام طور پہ رائج ہے۔ یہ قانون وہی ہے کہ جیسے کہ آپ 3 سال تک کوئی بھی رجوع نہیں کرتی تو آپ کی نیشنلٹی کینسل ہو سکتی ہے، آپ کسی ملیٹنٹ گروپ کا حصہ بنتے ہیں آپ کی نیشنلٹی کینسل ہو سکتی ہے، آپ کی ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں جس کی وجہ سے معاشرے میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے، آپ کی نیشنلٹی کو کینسل کیا جا سکتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہم سیکونڈو سٹیزن ہی رہتے ہیں، سیکنڈ سٹیزن ہی رہتے ہیں، اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ ہم بائی برتھ یہاں پہ پیدا نہیں ہوئے ہوتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا دنی ہو، ہمارا پاسپورٹ ہو، وہاں پہ لکھا ہوتا ہے برتھ پلیس جب ہماری کسی اور جگہ کی آئے گی تو ہم سیکنڈ شہری کے طور پہ یہاں پہ ریکوگنائز ہوں گے۔ یہ ڈاکومنٹ میں تو آپ کو نہیں کہیں گے، لیکن یہ ریالٹی ہے، یہی اس کی بڑی نشانی ہے کہ آپ کی نیشنلٹی یہ کینسل کرتے ہوئے کوئی بھی دیر نہیں لگاتے۔ اگر آپ کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں، مزید اس کی ڈیٹیل کے لیے آپ کو لنک نمبر 1 نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین پینشن قانون کے بارے میں ایک اچھی خبر اناؤنس کی گئی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو 5 سال کی پینشن جو ہے کام کی وہ فری آف کاسٹ ملے تو کچھ چند ایک شکیں جو آپ نے پوری کرنی ہے۔ نیچے جو میں آپ کو لنک پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہاں پہ تمام یہ شکیں لکھی ہوئی ہیں کہ آپ نے کون کون سی ایکٹیویٹیز کرنی ہے کہ آپ کو 5 سال کی فری کوتیساسیون ملے۔ کوتیساسیون کا مطلب یہ کہ اگر آپ نے 15 سال کام کیا ہے تو آپ کا ویزا لبرال شو کرے گا، آپ نے 20 سال کام کیا ہے تو آپ کو پینشن بھی 20 سال کی ملے گی۔ اس کے لیے کرنا کیا ہے کہ آپ کا کم سے کم 15 سال کام ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی آپ پہ پینلائزیشن نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ کوئی بھی زندگی میں کبھی بھی آپ نے کوئی جرم نہ کیا اور اس کی سزا نہ بھگتی ہو۔ تو اس طرح کی چند ایک اور شرطیں ہیں جو نیچے ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے بیان کی ہیں۔ اگر آپ اس پہ پورا اترتے ہیں تو لازمی طور پہ اس قانون سے فائدہ اٹھائیں اور پینشن کے پیریڈ کو بڑھائیں۔
अब दोस्तों बात करते हैं आखिर में बिजली के बिलों के बारे में। जो नया शेड्यूल जारी किया गया है, आपको पता है कि बिजली के बिल काफी ज्यादा महंगी कर दिए गए हैं। जिन लोगों का पहले फक्तूरा 80 यूरो आता था, अब 120 130 यूरो आ रहा है। तो इसको किस तरह से आप कम कर सकते हैं, इसका शेड्यूल जारी किया गया है कि कौन से घंटों में बिजली ज्यादा महंगी होगी और कौन से घंटों में बिजली सबसे सस्ती होगी। इंटर वीक में कब, कौन से टाइम पे, कौन से दिन में महंगी है और वीकेंड पे कौन से टाइम पे सबसे ज्यादा सस्ती है, इसका तमाम शेड्यूल नीचे लिंक नंबर 3 में आपको मिल जाएगा। आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे, वहां पे तमाम A to Z इंफॉर्मेशन जारी की गई है। तो दोस्तों ये थी आज की अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन। मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।